बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातम अलमासूमीन। वीडियो बनावन के लेकिन मजबूर गई वीडियो बनाने खतर अम गर्ज खतर से बांडी पोरास अंदर द्राव मीलाद शरीफ जुलूस। अल्हम्दुलिल्लाह परवरदिगार सुन करम मीलाद शरीफ के सिलसिलस मज द्राय बांडी पोरास मज योहस जुलूस। तो अख जुलूस द्राव अरन सुमलर यथ वन तत पे द्रा बराबर अरन मार्केटस तई और मार्केट अरन पे द्राय तुम शोख बाबा रहमतुल्लाह तआला अलैह सिंदिस जियारत शरीफस तई और तत गो दुरूद सलाम और दुआ और अम पे गई इख्तिताम। बहरहाल यह जुलूस सिलसिल गो तमाम लोगों कर शिरकत गाँव वालों मिठाई तो बाकी चीज माशाअल्लाह बड़ बेहतरीन अख मंजर पेश गसान। तो लेकिन अत सिलसिलस मज आई कह कत फैलावन मे मुतलिक यमो पन्नस मौजूस कुन यम खतर बह वीडियो बनाने खतर मजबूर गोस क्योंकि फैलावन आव यह जे नासिर फिरदौसन हसा मुनाजर चैलेंज कोर्मुत। मसल सपद्याव इत पटन यम जन सुमलर इलाक नौजवान अहल सुन्नत वल जमात सत तमो न्यू यह फैसला कर कड़ो मीलाद रैली और अम पत लेच तमो की चिट्ठी तमाम यम जन तत अतराफ इलाकन मज जामिया मस्जिद तमन इमामन सोजक चिट्ठी जे पन्न पन्न जामियान मज करू सा ऐलान जे ऐलान क्या करुन जे अस हसा फलन तरीकस पे जुलूस कड़ुन मीलाद रैली कड़ी और अम खतर करू लूक आगाह ताकि तुम कर मीलादस मज शिरकत। यमन यमन जामिया मस्जिद वालन यह लेटर आय सोजन अल्हम्दुलिल्लाह तमाम यम जन खतीब तमो कोर असल पे ऐलान। लेकिन अख मसल रोद यु जन सुमलरस अंदर लकट जामिया मस्जिद अख युस जन तक मरकजी जामिया मस्जिद तक अल्हम्दुलिल्लाह अहल सुन्नत वल जमात कोई इमाम खतीब तो लिहाजा मगर तथ सत लकट जामिया मस्जिद शरीफ तक इमाम सब अड़ वन हसा त्रालुक अड़ वन हसा हंदवारुक। बहरहाल मे पता कि यह कतुक अमिस ये वन ऐलान करू तुम वो यह क्या पान वन ये मे नश चिट वज मे क्या वो मैंने ऐलान किया, मैंने यह कहा कि ये नबी अलैहिस्सलाम का जन्मदिन है, ईद मिलादुन नबी, और नबी अलैहिस्सलाम का जो ये बर्थडे मना रहे हैं और बर्थडे इस्लाम के अंदर जायज नहीं, ये बिदअत है। मैंने ये बात कही थी। यह साफ वन यह हसा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन जन्मदिन और इस्लामस मज नसा जन्मदिन मनावनस इजाजत कहीं अम पे जामिया इमाम अतुक अम सज वजाहत करान जे अम हसा कोर ऐलान क्या कोर ऐलान सह बुझो तुम अमिस जबानी। इस वक्त इनके इमाम साहब ने जो ऐलान किया मस्जिद में, इनकी मस्जिद से थी, बाद मगरिब इन्होंने बयान किया ईशा तक, और अभी इन्होंने बयान में ये भी कहा कि कल मेरा कहा, यानी कि कल जमे के इमाम ने ऐलान किया कि ईद मिलादुन नबी जायज़ नहीं, हम दिखा के रहेंगे आपको ईद मिलादुन नबी जायज़ है। इन्होंने ऐलान किया, ऐलान हमारे पास मौजूद है। अत पन्नस वीडियोस मज त्रे कथ वन नंबर जी जन्मदिन हसा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन तो इस्लामस मज नसा जन्मदिन मनानस कहीं ती इजाजत लिहाजा नाजायज अत जामिया खतीब सुन ऐलान करान जे तम क्या कोर तम हसा वो हसा दिमो साबित कर ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसा मनावन जायज और तमिच वीडियो क्लिप हसा अस नश मौजूद। अत वनस मज कोता पज योर या यह कोता अपज योर तम नश नन यह इत पे जे यह कर तस जामिया जन खतीब इमाम खतीब तमिस रबत और इस वन मे हसा वीडियो क्लिप मौजूद यह नी तमिस ब्रोह कन ताकि अम सुन पोज आसन या अपुज आसन यह गि ज़ाहिर। यानी अगर यह पन्नी जाए पज योर यह गि जामिया जन इमाम खतीब सह सौतुल अवलिया निगरान तमिस नश गि और अम चीज कर वजाहत ये मे कोर तमिस सत तम दोप न ये चीज़ तस्कर कर मे न कोर तम दो बयान यानी सह वन मे कोर तम दो जामिया मज बयान कहें और यह शख्स वन मे नश हसा वीडियो क्लिप मौजूद। लिहाजा अमिस मौलवीस तुस बह वन सह वीडियो क्लिप ये मज तम वोनमुत हसा दिमो साबित कर जे यह करान यह हसा ईद मिलादुन नबी जायज तो लिहाजा तमिच रिकॉर्डिंग से नश मौजूद सह कर पेश ये वीडियो अपलोड कर चूंकि इस्लामी बई बोजान अम पे शायद अख दो या जो गसान यह दोयम फोन रिकॉर्डिंग सोशल मीडिया पे अपलोड कर फोन कस कर नौमान बतख पुलिस फोन कर। बहरहाल मे तथ सह तमिस क्या कोर रबत तो अलबत्ता यह तमिस वन जे मे हसा कोर यत मस्जिद मज ऐलान क्या कोर ऐलान जे इस्लाम मज नसा जुलूसुक इजाजत कहीं तक मिलान। दोयम तमिस वन मोन नाव दित जो सह हसा यहां मे सत बहस कर। नंबर त्रे वन जे नासिर फिरदौसन हसा दुत चैलेंज सुमलरस अंदर क्या दुत चैलेंज जे मे सत करो सा मुनाजर और अम पे दोयम वन जे मे हसा कर यह फोन दारुल रहीमिया जन बांडी पोरास मज दारुल लेकिन तमो हसा वोन मे यह चोई गलती ये यह कत वन कस वन नौमान बतख पुलिस गोड बुझो तुम यह क्या वन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। आप नौमान साहब हैं? जी जी, मैं बांडीपुरा मस्जिद जो है जामिया मस्जिद, वहाँ इमामत कर रहा हूँ जी। मैं बांडीपुरा जामिया मस्जिद में? जी बांडीपुरा सुमलर साइड में। अच्छा अच्छा। जी, ये आइंदा ये जो कल परसों जुमा चला गया नौमान साहब, मैंने उस जुमे पे एक ऐलान कर दिया, आपने ही ऐलान, यानी कि यहाँ सामने हमारे बरेलवी मस्जिद जामिया के उनके इमाम साहब ने एक चिट्ठी भेजी कि हमें ईद मिलादुन नबी का जुलूस निकालना है, आप ऐलान करो। तो मुझे मजबूर किया ऐलान करने पर, अगर ना करता फिर मसला बनता। फिर मैंने अपने ऐलान किया, उनका ऐलान नहीं किया। ऐलान ये किया मैंने कि ये हमारा इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता जुलूस जलसे वगैरह निकालने की,
تو نعمان یہ تمیم اعلان آپ نے جی جی یہ اعلان آپ نے اپنی مسجد میں جمعہ کے موقع پر کیا جی جمعہ کے موقع پر کیا میں نے کہ اس میں یعنی یہ غلط ہے. جی جی میں نے جمعہ کے موقع پہ کیا. انہوں نے کہا کہ اعلان کرو جلوس نکال. میں نے کہا میں نے اعلان کیا ہے کہ یہ غلط ہے جمعہ کے موقع پر. جی تو پھر ان کے جو فردوس ناصر فردوس ہیں کوئی وہ بریلویوں کے یہ 2-4 بندے 5-6 بندے جو اسی فرقے بریلوی سے جو تعلق رکھتے ہیں یہ 2-4 مرتبہ آئے کہا کہ ہمارے ساتھ اس عید میلاد النبی کے موقع پر یہ موضوع پر بحث کرو. بہت تنگ کیا. انہوں نے یہاں ایرن میں بھی چیلنج دیا اور سملر ہیرپورا میں بھی چیلنج دیا اور نہاری بازی انہوں نے یہاں پہ لگائی جامع مسجد کے سامنے. یعنی آپ کی جامع کے سامنے. جی جی آپ ہماری جامع کے سامنے. اچھا جی تو پھر مسئلہ ہوا یہ کہ میں نے اٹھایا میں کہ رحیمہ کے میں فون کیا کیونکہ ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ کا مسئلہ تھا. میں نے کہ رحیمہ والوں سے رابطہ اچھا جی میں نے رحیمہ والوں سے رابطہ کیا تو وہاں پہ میں نے دفتر کے نمبر پہ فون کی تو انہوں نے کہا یہ آپ کی خود کی غلطی ہے. جو ان کا دفتر کا نمبر ہے میں نے اس پہ کہا کہ اپنی غلطی آپ کو اعلان نہیں کرنا تھا. آپ نے ان کے دفتر پہ فون کیا تھا؟ جی جی ان کے دفتر پہ فون کیا تھا. ان سے کیا کہا؟ ان سے میں نے یہ ڈیٹیلز پوری کہی. میں نے کہا اس طرح یہ مسئلہ ہو گیا تو میں نے ان کا اعلان نہیں کیا. آپ نے اعلان کیا کہ یہ جو ہے یہ بدعت ہے. یہی اعلان کیا میں نے. اچھا تو انہوں نے کہا کہ یہ آپ نے خود غلطی کی ہے. آس پاس میں کوئی چھوٹے مفتی صاحب کو دیکھو تو آپ انہیں سے آپ نے غلطی کیا کی؟ آپ نے یہ جو جمعہ پر اعلان کیا جی جی یہی غلطی وہ کہہ رہے ہیں. جلوس وغیرہ یہ غلط ہے، یہ آپ کی غلطی ہے؟ جی جی یہی کہہ رہے ہیں غلطی. یہی آپ کی غلطی. آپ کو اعلان نہیں کرنا تھا. آپ کو چٹھی کو دبا لینا تھا. جی پھر میں نے مفتی اسحاق صاحب نازکی صاحب جو ہیں ان سے بھی میں نے رابطہ کیا. جی جب مفتی صاحب سے میں نے رابطہ کیا تو انہوں نے کہا کہ آپ کو اعلان نہیں کرنا تھا یا اوقاف جانے وہ ان کا کام جانے. میں نے کہا میں نے اعلان کیا وہ اٹھے تو انہوں نے فون کاٹ دیا. میں نے دوبارہ فون کیا. انہوں نے کہا یہ آپ کی اپنی غلطی ہے. آپ ہماری کیا ذمہ داری وہ اٹھے. انہوں نے دوبارہ فون کر دیا. توحید و سنت کی فضا چل سکتی ہے، یہ کوئی غلطی نہیں ہے. جس نے آپ سے کہا ہے کہ آپ نے غلطی کی وہ خود غلطی پر ہے. توحید و سنت کی فضا چل سکتی ہے، یہ کوئی غلطی نہیں ہے. جس نے آپ سے کہا ہے کہ آپ نے غلطی کی وہ خود غلطی پر ہے. تو یہ صاف پٲٹھۍ نانا ییٚلہِ نعمان بوزان زِ أمِس چھِ دارالعلوم رحیمہ والیو ووٚنمُت غلطی چھِ چٲنۍ بٹ نہ پُلٹِکلی طور چھِ أمِس یہِ دوبارٕ ونناوناوان. اتھ منٛز کیٛاہ مقصد اوس نعمانس یہ چھُ مےٚ پانس پتہ أمِس کیٛاہ مقصد اوس اتھ منٛز. بہرحال یہِ مسلہٕ کیٛاہ چھُ یِمن پانہٕ ؤنۍ مےٚ چھُنہٕ اتھ منٛز سنُن کِہیٖنۍ بلکہِ مگر نعمان چھِ أمِس بڑٕ پُلٹِکلی دوبارٕ یہِ چیٖز ونناوان. اچھا تہٕ ژےٚ کیٛاہ ووٚنناے اور امہِ پتہٕ چھُ یہِ ونان یہِ چھُ اتھ منٛز مفتی اسحاق یُس زن نازکی چھِ مولوی اور یہ تم سُنٛد تہِ ناو ہٮ۪وان. جی پھر میں نے مفتی اسحاق صاحب نازکی صاحب جو ہیں ان سے بھی میں نے رابطہ کیا. جی جب مفتی صاحب سے میں نے رابطہ کیا تو انہوں نے کہا کہ آپ کو اعلان نہیں کرنا تھا یا اوقاف جانے وہ ان کا کام جانے. میں نے کہا میں نے اعلان کیا وہ اٹھے تو انہوں نے فون کاٹ دیا. میں نے دوبارہ فون کیا. انہوں نے کہا یہ آپ کی اپنی غلطی ہے. آپ ہماری کیا ذمہ داری وہ اٹھے. انہوں نے دوبارہ فون کاٹ لی. دپان چھِ تٔمۍ ہسا ژوٚٹ فون اور امہِ پتہٕ ووٚن یہِ چھے ژےٚ غلطی پنٕنۍ اور نعمان چھِ أمِس وَنان یِمو ژےٚ ووٚناے ژےٚ چھے غلطی کٔرمٕژ تِم ہسا چھِ پانہٕ غلطی پٮ۪ٹھ. بہرحال نعمانس کِتھ کٔنۍ آو یہِ موقعہٕ غلطی کھالنُک اور یہِ اِشارٕ تہٕ یہِ مقصد کیٛاہ اوس نعمانس سُہ چھُ اتھ رِکاڈِنگ منٛز صاف پٲٹھۍ نَران. یِم زن اہل علم چھِ تِمن چھِ اصل پٲٹھۍ تران فِکری. بہرحال یُس زن یِمن پانہٕ ؤنۍ اوس مسلہٕ تتھ منٛز چھُنہٕ مےٚ سنُن کِہیٖنۍ تہِ لیکن نعمانس اوس أمِس وَنُن ژےٚ دِتہایا مُناظرُک چیلینج. تو امہِ پتہٕ اوس أمِس مولویس سُہ چیٖز پیش کرُن زِ ناصر فردوسن ہسا چھِ چیلینج دیُتمُت. اکہِ چیٖزٕچ کرو وضاحت سُہ چھُ یہِ مےٚ چھُنہٕ باسان یہِ چھُ کانٛہہ عام نشہٕ کران یہِ ما آسہِ کانٛہہ وٕلٹہٕ نشہٕ کران ییٚمہِ سۭتۍ أمِس یہِ یاد آسہِ روزان کِہیٖنۍ تہِ زِ چیلینج کتھ چھِ ونان اور وضاحت کتھ چھِ ونان اور امہِ پتہٕ ناصر فردوسن کیٛاہ ووٚن تتھ ویڈیوس اندر. أمِس بِچارس چھنہٕ یہِ چھُ کالہٕ اکھ کتھ ونان صبحس بیاکھ کتھ ونان. حد چھُ یوٚتن تام یہِ چھنہٕ مےٚ برونٛہہ کنہِ بیہنہٕ خٲطرٕ تیار کِہیٖنۍ تہِ. أمِس کوٚر مےٚ کٲفی کوٗشش. أمۍ سٕنٛزِ مسجد ہُنٛد یُس زن ذمہٕ دار چھِ یُس زن تتہِ أمِس کمیٹی ہُنٛد زُٹ چھِ تٔمِس سۭتۍ کوٚر مےٚ مُلاقات فونس پٮ۪ٹھ تہِ فیس ٹُو فیس تہِ گوٚو مُلاقات. بڑٕ احترام کوٚر تٔمۍ مےٚ. تٔمِس چھِ غالبن شبیٖر صٲب ناو اور بڑٕ احترامن کوٚر تٔمۍ مےٚ ناو. تٔمِس ووٚن مےٚ کینٛہہ چیٖز یِم تٔمۍ ووٚن اَسہِ ژٕ دِ حظ مشورٕ. تٔمِس ؤنۍ مےٚ کینٛہہ چیٖز. بہرحال تٔمۍ آسہِ أمِس ووٚنمُت یہِ گوٚوا تیار تمہِ خٲطرٕ کِنہٕ نہ لیکن مقصد چھِ أمِس چھنہٕ بِچارس پتہٕے. وٕچھِو مےٚ کیٛاہ ووٚن تتہِ. مےٚ ووٚن تتہِ اگر میٖلادس منٛز أسۍ کانٛہہ غلط کٲم چھِ کران ییٚمہِ چیٖزٕ سۭتۍ أسۍ گۄناہ گار چھِ گژھان اگر أسۍ کانٛہہ تِژھ کٲم چھِ گژھان ییٚمہِ سۭتۍ لُکھ گۄناہ گار چھِ یا گُمراہ چھِ گژھان مےٚ نِیِو سا پانس برونٛہہ کنہِ اور امہِ پتہٕ کٔرِو مےٚ تمہِ چیٖزٕچ وضاحت. اگر ہسا بہٕ غلط نیرٕ مےٚ ؤنِو تُہۍ کُنہِ دارالعلومس کُنہِ مسجد کُنہِ جایہِ پٮ۪ٹھ توبہٕ کرُن مرنہٕ برونٛہہ برونٛہہ ہسا کرٕ بہٕ توبہٕ. یہِ چھُ مےٚ تتھ ویڈیوس منٛز ووٚنمُت. چوٗنٛکہِ مےٚ چھنہٕ پتہ کینٛہہ کیٛازِ یہِ چھُ أمۍ سُنٛد اکھ ویڈیو چھُ مےٚ برونٛہہ کنہِ سُہ وٕچھِو تُہۍ یہِ کِتھ کٔنۍ چھُ پنُن ویڈیو پانے اپلوڈ کٔرِتھ اور امہِ پتہٕ وٕچھِو تُہۍ یہِ کِتھ کٔنۍ چھِ ایکشن ہاوان چرس موٗرنٕچ. ایک چرس پینے والے تھے. چرس وہ نکال رہے تھے تو پولیس والوں نے ان پر حملہ کیا تو پکڑ لیا. جب پکڑا تو کہا کہ کیا کریں اللہ کی قدرت دیکھنا ہے کیا وہ چرس نکال رہے تھے اللہ کی قدرت دیکھنا تھا کیا قدرت ہے. بہرحال یہ چھُ پانہٕ ہاوان ایکشن چرس کِتھ کٔنۍ چھُ موٗران تو مےٚ چھُ یقیٖن انشاء اللہ یہِ آسہِ نہٕ نشہٕ کران کینٛہہ لیکن أمِس ییٚمہِ اعتبار یاد چھُنہٕ روزان کِہیٖنۍ تمہِ اعتبار چھُ مےٚ باسان یہِ چھُ بڑٕ نکھ کُستٕے قۭمتی نشہٕ کران ییٚمہِ سۭتۍ أمِس یاد چھُ روزان کِہیٖنۍ ناصر فردوسن ویڈیوس اندر کیٛاہ ووٚن. بہرحال نعمان چھِ أمِس امہِ پتہٕ ونان زِ ژےٚ کیٛاہ فِکر چھے تِمن ون ژٕ ان سا لیکھِتھ مسجد کمیٹی ہُنٛد ان لیکھِتھ باقین معاملاتن ہُنٛد تہِ ان لیکھِتھ. بہرحال کِتاب اکھ ٲس مےٚ یتھ برونٛہہ کنہِ یہِ چھُ ییٚمۍ الیاس گُمنن لیچھمٕژ اصوٗلِ مناظرہ. یتھ منٛز چھُ لیکھان الیاس گُمن اکھ پویِنٹ اکھ اہلِ باطل جب مناظرہ کا چیلنج دے
तो इनको कहा जाए कि अपनी जमात के लेटर पैड पर यह चैलेंज तहरीरी तौर पर दे जिस पर इनके चंद मोतबर आदमियों के दस्तखत हों। यानी यह उम्मीद पन्नी जाए लेखा जी उसूल हसा यह मुनाजर जी तम इलाके गसन मोतबर इलम तथ इजाजत दी। वन सा नोमान सबा ऐ का मोतबर इलम यानी ऐ का मोतबर इलम तमन वन तो ऐ तैयार करने अहन सा अगर होर अगर जलालत गई यह सा मुनाजर कर यह सान तरफ मुनाजर ऐ तो मे मज अत मामलस मज आसमान जमीन फर्क। नुमान सबा सोशल मीडिया पे सोरे चीज मौजूद ऐ तो चान बड़न दरमियान कसा नाराजगी वनक मे पन्नो बड़ो एनाम दितमुत मेन बड़ मे सपोर्ट कर अलहमदुल्ला बहुत पन्न बड़न इज्जत कर तुम मे एहतराम कर मोन नाव अदब सान हेवान और बे वन यह अहल सुन्नत वल जमात बिल्कुल फर्द अख मुबलिग अख लेकिन ऐ मुतलिक चोन का नाव हेवान ये तुम नाव हेवान तुम बड़ वल्ट अंदाज मज हेवान। बहरहाल मे तौर कुन गन कि लेकिन कम से कम ये मुनाजर चैलेंज आसक दिवान तेल पुर मुनाजरस मज क्या क्या उसूल फतवा रशीदियास मज ते रशीद गंगोयन मुनाजर उसूल लिखमुत कम से कम सह था ब्रो कुन जे मुनाजर कर वोल इल्म किस कत दर्जस पे गि आसन। बहरहाल हाँ अगर ऐ शौक वीडियो दिन कर मे वीडियो सिलसिल चालू क्योंकि आज इंटरनेशनल लेवल पे वो तत वीडियो सिलसिल गसान चालू और वीडियो सिलसिलस मज आवाम पाने पत फैसले कर अम पे दोयम चीज गस त्राव बह ब्या डील मोन नाव हेच नुमान सबा मोन नाव बह आज अदब सान क्योंकि मामलात बड़ वल्ट तो नुमान सबा हेक मोन नाव सोशल मीडिया पे और अम पे कर मे चैलेंज जे नासिर फिरदौस हसा बह चैलेंज कर मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस मसलस पे इन सा मे सा यह मुनाजर मुफ्ती आसिफ साहब सह जानो तुम जान मुफ्ती आसिफ साहबन कोर मे फोन बह हसा फोन कर नाव हे तम दोपन या तो कर मे असल पे याद कि मुफ्ती आसिफ साहब कर चीज वजात जे बह कर मुबारक साहब तरफ फोन बह फोन कर नुमान साहब तरफ फोन क्या फोन कर चूंकि तमिस कत ग कमरस मज करो कत यमन चीजन पे नाराजगी मे वो तमिस मुफ्ती आसिफ साहब इन ताज़े देबन पे फारे गम मे वो तमिस मे दोस आसिफ साहब ऐ सह खुल कत कर और सह जाना मे असल पे तो तमिस वो मे दस कत करो यत वनक तत वातो लेकिन अख शर्त युथु बह तुह नजदीक वात फोन करो ऑन और अम पे गि लाइव तथ पे वो दोपन यह जरूरी दुनिया गि पता लगन करो बंद कमरस मज कत मे बंद कमरस मज अम चीज कायल बह अम चीज बंद कमर लेकिन हालात इजाजत दिवान कह बह वन पे नबर कि बह हे हसा मुफ्ती बह तालिब इलम हारन मे अमन तज कथ कर और तथ मज पजर कह तुम वनु नासिर फिरदौस हसा बज बज कथ कर लेकिन ये ब्रो कन आव अमिस हसा गई इथन मामला तुम रलो 10 कत पन्ने बह रलाव 10 कत पन्ने अवाम कस पे कर भरोस तो लिहाजा ये तुम वीडियो वुचन तुम वन पे पाने नासिर फिरदौस कोता बिचार मतलब इल्म किस मामलस मज कमजोर तो तुम कचा वजाहत करो तो बहरहाल मुफ्ती आसिफ साहबन कर तम पे मे फोनस पे अत मामलस मज कत हाँ अम बगैर गई कह लेकिन अत मामलस मज गई कत ये सोशल मीडिया पे यह फोन रिकॉर्डिंग आय अम पे लाज जन देवबंद के लकट लकट लोंड तुम चमचे तमो लाज पे कमेंट कर नासिर फिरदौस हसा दितुक मुनाजर चैलेंज हालांकि पूर रिकॉर्डिंग बूझो तुम नुमान अत बारस मज मान नाव कहीं तह चैलेंज दिवान और अम पे अमिस मौलवीस तो मे ग फोनस पे कत ये फोन मे कर तुम वो यह क्या फोनस पे मे कत कर वालेकुम। हाँ मौलवी साहब जी जी आप फरमाए क्या। तो हम इस वक्त आए थे, मैं हूँ और मेरे साथ औकाफ कमेटी का सदर जी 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 कि आपकी तरफ से परसों आया था कि हम इस बारे में डिसाइड लेंगे कहाँ पर ये करेंगे, तय करेंगे किस हवाले से, यानी कि मुनाजिर के हवाले से कहाँ से हम ये आपको किसने कहा कि हमें मुनाजरा करना है। हाँ? ये आपको किसने कहा कि ये मुनाजरा करना है। आपने तो वहाँ पे चैलेंज दिया था, उस पे आपको दिया सोशल मीडिया पे। नहीं आपको दिया, मैं वो तो नहीं कह रहा हूँ, आपने चैलेंज खोला दिया तो आपने नारे वो तो आप मुझे ही देना, यानी नहीं उसमें है आपका नाम, वो तो नाम की बात अलग। आप मेरी बात सुने हजरत। हाँ मैं तो सुन रहा हूँ। मैंने ये जुम्मा पे जो है ये बयान मैंने नहीं किया है कि हमारा इस्लाम इजाजत नहीं देता। आपने जुम्मा पे क्या कहा।
मैंने जुम्मा पे ये कहा कि ये बिदअत है, हमारा इस्लाम इजाजत नहीं देता। बिल्कुल, जन्मदिन मनाना इस्लाम में जायज नहीं है। ठीक है, ये जायज आपने नहीं है। यही बात थी मैंने। इस हवाले से जो है हमारे लड़कों ने फिर राब्ता मुझसे किया। मैंने कहा फिर मैंने आपके चेयरमैन साहब से बात की। मैंने आपके चेयरमैन साहब से बात की कि इस मौलाना साहब को मेरे सामने बिठाओ, हम उसको इस चीज की वजाहत मांगते ये नहीं, आप गलत बात कर रहे हैं, आप गलत बात कर रहे हैं, आप गलत बात कर रहे हैं। आपने आपका वीडियो हमारे पास मौजूद है, आपने खुले आम चले दिए। नहीं, ठीक है, आप आलिम हो, पहले ये बताओ। मेरी बात नहीं, पहले ये बताओ ना कि आप आलिम हो। आप, ये मेरी जात का मसला है, आप इससे ताल्लुक नहीं ठीक है, नहीं यह बिचार अथ सतन पत फोन षटान अम सज लाचारी तो बेबसी अथ फोन रिकॉर्डिंग मजे दर्ज और अम पे चोरम वीडियो करान यह पेश चोरम वीडियो क्या कोर पेश उस मे पानस अंदाज आख सह यी अमिस नौमान बतकपुरिस क्या करें तारीफ करें और अम पे वन वाकई हसा अगर देवबंदुक कह तर्जुमान ये कुछ यह नौमान तुम वो क्या वन वाकई अगर देवबंद की पहचान है कश्मीर में तो वो हजरत मौलाना नोमान नौशेरी साहब हैं। वाकई अगर देवबंद की पहचान है कश्मीर में तो वो हजरत मौलाना नोमान नौशेरी साहब हैं। मैंने ये भी कहा ऐलान करने के बाद, अगर किसी शख्स, किसी इंसान को, या आप में से किसी को, जितने अवाम नास वहां पे थे, मैंने कहा कि आप में से अगर किसी को शक है कि इमाम साहब ने क्या ऐलान किया कि इसने कहा कि वहां जाने की, हमारा इस्लाम जुलूस निकालने की इजाजत नहीं है, तो आप उठ के सवाल कर सकते हैं। ठीक है, तो 2 मिनट मैंने वक्फ रखा, 2 मिनट में कोई नहीं उठ पाया। अल्हम्दुलिल्लाह, सुनो, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी एक मदरसे का छोटा मोटा सा तालिब इल्म हूं। अगर मैं उस वक्त इनकी बात का जवाब देता, क्या जवाब देता, अगर मैं मौलाना ये जो इनके नासिर फिरदौस हैं इनसे, या इनके जो ये निगरान है इस इलाके के, उनसे गुफ्तगू करता, तो उनसे मेरी गुफ्तगू करना ऐसा होता जैसा कि एक बेंस के सामने बीन बजा देना। क्यों? ये मेरी गुफ्तगू सुनते या जहलियत करते या उठ के तो चले जाते हैं। हमें मालूम है, आप खुद ही सोशल मीडिया का दौर, आप खुद ही देख रहे हैं, जब भी इनसे मुनाजरा या और कोई बात या और कोई दलाइल का मसला होता है तो ये उठ के या तो झगड़ा कर लेते हैं, झगड़ा करके भाग जाएंगे, या तो कोई फितना बना के भाग जाते हैं। ये हम पहले से ये देखते आ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब रहा मसला, मैंने सबसे पहले सोचा कि ये डिस्ट्रिक्ट बांडीपुरा का मसला है, ये मसला बिल्कुल क्लियर ही होनी चाहिए। छोटा ये गांव में ये मसला नहीं रहना चाहिए, हर एक जगह क्लियर होनी चाहिए। मैंने राब्ता किया दारुल उलूम रहीमिया के दफ्तर नंबर से, तो वहां पर किसी मौलाना साहब ने फोन उठाई या मुफ्ती साहब का मालूम नहीं, तो उन्होंने पहले मुझसे आपने डिटेल्स पूरी पूछी, आप कहां से हैं, आपकी साहब क्या तालीम क्या है, मैंने सब कुछ कहा। उसके बाद उन्होंने फोन दी किसी और मुफ्ती साहब को, उनसे भी राब्ता, उन्होंने कहा कि आपकी खुद की गलती है। तो उसके बाद उन्होंने कहा कि आपकी खुद की गलती है, आपको ऐलान नहीं करना था, ऐलान कर दिया, तो आप ऐसा करो कि मोहल्ले का कोई छोटा मोटा मुफ्ती साहब देख लो तो मसला हल कर लो। लेकिन मैं नहीं चाहता कि छोटे मोटे मुफ्ती साहब से मसला हल हो जाए। ये मसला जो है ये बिल्कुल खुले आम हल होने चाहिए, ये मैं चाहता हूं। वरना मैं खुद भी अल्हम्दुलिल्लाह जवाब देने के लिए काफी था। तो फिर रहा मसला, मैंने उनसे गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि आपकी खुद की गलती है। फिर कहा कि छोटे मुफ्ती साहब को देखो मोहल्ले का तो मसला हल कर लो, और कहा कि सुमलर इलाका है जो बहुत दूर है, हम नहीं आ सकते। मैंने मुफ्ती इसहाक नाज़की साहब जो बांडीपुरा के मुदर्रिस हैं, तो मैंने उनसे भी राब्ता किया जब मैंने, तो उन्होंने कहा कि हजरत आपको ऐलान नहीं करना था, औकाफ जाने तो आपका मसला जाने। मैंने दोबारा कॉल की, हजरत ने बेइज्जती की मुझे, तो मैं मजबूर हुआ कदम उठाने पर। क्यों? मैं अगर खुद बहस करता ये उठ के भाग जाते। मैंने जुम्मे पे चैलेंज दिया कि उठो, कोई सवाल करो, है कोई, मैं जब इतनी जरूरत अल्हम्दुलिल्लाह रखता हूं मैं जवाब ही दे सकता, लेकिन इस तरह जवाब देना मैंने मुनासिब नहीं समझा। मैंने औकाफ कमेटी के साथ रहा था कि जब इनके नासिर फिरदौस जो है वो हमें उस वक्त चैलेंज दे रहे हैं माइक पे हर एक जगह, तो मैंने अपनी जगह ये जो है मशवरा लिया कि बेहतर अफजल है उलमा के साथ ताल्लुकात रखना, चूंकि मसला खुले आम होना चाहिए। अत वीडियोस मज मे ये कत वो मे सा वो पन्न लूकन तक वो सा थो तुम मज अत बारस मज शक सह कर सवाल, और अम पे पाने वन अल्हम्दुलिल्लाह तक ना वोत 2 मिनटन कहीं। तो अमिस नीम मौलवी सबस वन शुरिया तत कुछ करे कत कुन सात पन्न मजमन मज वन अवामस क्या पता गई कुछ मसल कित कन बयान कर। अम पत अगर मे वोन पन्नस अवामस तत यह करिन सा मे ब्रोह कन पेश, मे जरूरत वजाहत। अगर ऐ ओर चैलेंज दिवान कह शक आन सा मे शक इत मे ब्रोह कन बह वुचा ओड गंट नेरिया गंट नेरिया मे ब्रोह कन, और तक लूक गोड वन यह मुफ्ती हद अम सज यह मुफ्ती पान यह वोत श्रीनगर फोन करा अकिस हाफिजस निश, यह अम सज लाचारी, यह अम सज बेबसी। और अम पे वन मे हसा दारुल उलूम रहीमिया कि स्टूडेंट फोन कर तुम तसा कर, यानी यह अंदर वारिया फितन नचान। यह मसल ये खतर मोन नाव हन, तुम वनु सारी अत मज क्या मोन अत मज तुथ रोल ये ससा फितन वतन कह अंदेश। मेनिस जातस मुतलिक यम देवबंद वेसन तुम हेकन लेख कड़ित परवाह कहीं। हाँ, अकु इल्तिजा नबी सद गुस्तखी नश रोज तो दूर, क्योंकि तुद गुस्तखी ब्रोह पे रात वो सह यूट्यूबर मौलवी तारिक मसूदन कचा बड़ गुस्तखी कर, और लफज अख तोड़ो तो ये मज तथ मुतलिक फतवा अख दीतो यह रूदा मुसलमान ना क्या गरुक मसल निभो तुम अपरी। हाँ, अगर तुम शक छो कंस परवाह कि बहुत ये रोजान अदब सान करो कुछ जाए कत, लेकिन मोन अख शरत यह ये बह कत कर वीडियो रिकॉर्डिंग और सह रोज सोशल मीडिया पे लाइव चलान।
بہرحال یہ وضاحت یہ ارین سملر کم سے کم 7-8 کلومیٹر میانہ گام نش دور تمن ہند زٹھ بہتر انداز من زانا یہ کیا دلیل اور اس کت کن کرو یہ حل ہاں اگر یم زن سملرس مز اہل سنت والجماعت یم زن فرد تتہ موجود اگر تم باسان ناصر فردوسن ضرورت الحمدللہ بہس ام خطر ان خطر تیار رود سوال یہ ام پتہ بیاکھ سہ یہ نعمان بطخ پورس بانڈی پورہ تٔتھۍ سملر جامع مسجد مز بیان تمو تھومت اگر مے تم جامع مسجد ہند اس زن تمن پریزیڈنٹ اجازت دی ژٕ نعمانس برو کن گھس کھڑا اور تمس منگ ام چیز وضاحت بس ونان تمس پریزیڈنٹ صاحبس مے اجازت ے نش میون فون نمبر تہ یا تتکین لڑکن ست کر کت اور ام پتہ بہ تو نعمان صاحب کرو ات بارس مز اصل پٹن کت اور تٔتھۍ جامع مسجد مز روز سہ لایو لیکن اگر تتہ کی مسائل گئی تمیک ذمہ دار چھک ژٕ پانے تتھ وجہ یہ مے کیاز کور یہ لفظ استعمال کیونکہ نعمانس یل کن چیز جواب بنان کہین یہ پتہ پنہ کرسی پہ تھود وتان اور ام پتہ نالس تھپ تراوان اور ام پتہ چپات کڑان یمن ام پتھ کن چپات کڑ نالس تہ رنک تھپ تمو کور برداشت لیکن چونکہ ناصر فردوس بہس بدل مزازک اگر ام مے نالس سی تھپ یا مے چپات کڑن تو تمیک انجام کیت روز تک مسجد شریفس مز سہ آس پتہ بڑ ولٹ تو سہ بیانک تو لہذا ام خاطر ژے ضروری پرواے چھن کہ اگر ژٕ ونک یہ حض یہ برو کن ژٕ کر تک مسجد مز سوال پرواے چھن کہ بہ سوال کرنے خاطر تیار ہاں اجازت یوت دے باقی زانک ژٕ پانے معاملہ بہرحال یہ اخ وضاحت اس زن بانڈی پورہس مز پٔتمیو دۄہو کینٛژو پٮ۪ٹھ بڑ ولٹ پٲٹھۍ گردش کران ام چیزٕچ کر مےٚ وضاحت ات بارس مز اگر کٲنٛسہِ باسان چھُ مےٚ چھُپو کانٛہہ چیٖز یا مےٚ روٗد کانٛہہ چیٖز وننے تمہِ چیٖزٕچ تٔمِس اختیار زِ سُہ کرِ امہِ چیٖزٕچ وضاحت پروردگار دین بوٗزِتھ عمل کرنُک توفیق شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ